دیا माशाल्लाह माशाल्लाह खान साहब फिट है, तो उसके बाद तो कोई बाकी गुंजाइश नहीं रहेगी. बाकी तो बातें हमें सारी पॉलिटिक्स नजर आ रही हैं. नहीं देखो, सेहत एक अलग चीज़ है, बज़ाहिर देखना कि जी वो फिट है उसमें अलग बात है, लेकिन खान साहब की ये डॉक्टर ही ने वहाँ रिपोर्ट जमा कराई है. जो डॉक्टर गया हुआ था जिसने खान साहब को एग्जामिन किया है जेल में, उन्होंने कहा था कि ये चीज़ें ज़रूरी हैं, ये आप करें, और डॉक्टर ही के इंस्ट्रक्शन के मुताबिक हम आगे बढ़ रहे हैं. इस पर कोई नहीं. देखिए जी, एक चीज़ मैं आपको बताऊं, शिफा कभी ऐसा नहीं है. क्या पहले लोग ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल में नहीं रहे थे? क्या यहाँ शिफा आई हॉस्पिटल में नहीं रहे थे? क्या ये फर्स्ट टाइम है कि कोई ऐसे हॉस्पिटल में जाया जाएगा? क्या हुकूमत ने पहले कभी ऐसा नहीं किया? क्या सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर नहीं कर सकती? जिस वक्त ऑर्डर हुई है तो जब तक सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ना ऑर्डर करे वो ऑर्डर हैज टू बी इम्प्लीमेंटेड, और इम्प्लीमेंट होना चाहिए. सिंपल बात है. सर, अभी आपने कहा कि डॉक्टर फैसल सुल्तान को हब्से बेजा में रखा गया, अगवा किया गया, तो क्या इस हवाले से भी कोई कार्रवाई आप करेंगे कि उनको हब्से बेजा में अगवा किया गया? देखिए कार्रवाई करेंगे? देखिए, उनको तो सही ले जाया गया, उनको सही ले जाया गया शिफा इंटरनेशनल में, लेकिन वहां इमरान खान को नहीं लाया गया. तो फिर उनको किस खाते में आपने 5 घंटे महबूस रखा? तो ये अब देखेंगे कि फैसल सुल्तान इसको किस तरीके से लेते हैं, आगे चलते हैं. लेकिन बज़ाहिर तो देखें ना, उनको तो सही ले जाया गया, क्योंकि ये कंटेम्प्ट में सारा जिक्र किया हुआ है, और आप इंशाल्लाह देखेंगे. 26 नवंबर का जो इस्तगासा दायर किया था आपने, उस इस्तगासे को डिसमिस किया गया. 26 नवंबर में काफी जाने भी गई थी, तो आपने उस फैसले के खिलाफ कोई अपील दायर की, और आपने बयान क्यों नहीं रिकॉर्ड कराया 18 महीने में? देखो मती, आपके मेरे ख्याल 40 साल से ज़्यादा हो गए, समटाइम आप गैर माकूल किस्म की ज़ुबान इस्तेमाल करते हो और ट्वीट ऐसे आ जाते हैं, लेकिन मैं यूज़ टू नहीं हूँ सख्त जवाब देने का. हमारे लोग शहीद हुए थे, हमारे लोग ज़ख्मी हुए थे, कोई 30 करोड़ के हमने उनको मुआवजे दिए थे. 3500 पेजेस पे मुश्तमिल इस्तिगासा हुआ था, उसमें ये सारे वकला शामिल थे. खान साहब ने कोसा साहब की को चुना था कि इस केस को करे, हमने वो फाइल किया. मैं कंप्लेनेंट था, और इसमें 4 चश्मदीद गवाह थे, जिसमें से एक मीना खान, दूसरा शफी जान, तीसरा सुहेल अफरीदी, और चौथा जो है डॉक्टर अमजद साहब थे. हमने जो कुछ किया ऑर्डर के मुताबिक किया, और हम यही चाह रहे थे कि जज साहब हमारे लिए ये ऑर्डर फरमा ले कि किसी को नोटिस तो करे कि कंप्लेंट आपके खिलाफ आई है. उसके खिलाफ हमने अब रिवीजन फाइल किया. कोसा साहब उसको परसू करेंगे. एक मिनट, हर मरतबा हमने हाजिरी लगाई है, हो गई है, चैलेंज हो गया. हमसे ज्यादा कोई बंदा इंटरेस्ट नहीं हो सकता कि उस केस को हम आगे चलाएं. ना आप सर, ना आप, न कोई और. मैं बयान रिकॉर्ड, कोसा साहब जिस वक्त कहेंगे हम सारे बयान रिकॉर्ड कराएंगे. एक मिनट सर, एक मिनट वो एक मिनट सर. देखिए, कभी आप गए एक मिनट सर, मतीउल्लाह जान साहब, एक मिनट सर, मतीउल्लाह जान साहब, एक मिनट तो सर है ना. क्या आप कभी उस शहदा के घरों में गए, उनकी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाइए? क्या कभी आप गए उन जख्मियों की स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाइए? हम जानते हैं मतीउल्लाह जान साहब, मैं वकील रहा हूं सुप्रीम कोर्ट, छाड़ आगे चल इंशाल्लाह. कल एक बड़ी चल रही थी कि बहन से मुलाकात में खान साहब ने नाराजगी का इजहार किया वज़ीर आला की परफॉर्मेंस के ऊपर और क़यादत के ऊपर. देखो, मैं आपको ये कहूँ, मेरी बात हुई है खान साहब की बहन से, और वो मुलाकात से खुश थी, नूरीन बीबी से. और देखो, मुलाकात से वो ज़रूर खुश थी, और उसने अपने वादे के मुताबिक उन्होंने ज़्यादा जिक्र नहीं किया. लेकिन ये बात दो टोक अल्फाज में हमने भी कल कहा है, ये बिल्कुल गलत है कि खान साहब ने सुहेल अफरीदी से किसी किस्म की नाराज़गी का इजहार किया, या ये कि पार्टी की आदत और पार्टी से रिलेटेड किसी किस्म की रिजर्वेशन का इजहार किया. हम सारे काम करते हैं, सारे चलते हैं. खान साहब इस पार्टी के करता धरता है. सब कुछ वहाँ से ऑर्डर आ जाते हैं और हम इम्प्लीमेंट करते हैं. सब कुछ उसकी तरफ से आया. जिस वक्त उनका कोई ऑर्डर आ गया हम फौरन इम्प्लीमेंट करेंगे. थैंक यू जी. उन्होंने ये जरूर कहा है इसे ज्यादा मुतहर्रिक कर दें, वो ज्यादा आपको शिफ्ट करवाएं. खान साहब के टेस्ट और इलाज हो शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में, जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने 18 अगस्त को ऑर्डर किया है. आज हमने चीफ जस्टिस साहब से मुलाकात की दरख्वास्त की. मैंने चीफ जस्टिस साहब बिजी हुए थे, उनके साथ मुलाकात नहीं हो सकी. मेरे और लतीफ़ कोसा साहब की मुलाकात रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट साहब के साथ हुई है. हमने रिक्वेस्ट की है कि इस केस को जल्द से जल्द नंबर अलॉट किया जाए, इसको सप्लीमेंट्री काज लिस्ट में लगा कि कल परसों के लिए इसको लगाया जाए. और जो बेंच जिसने ऑर्डर किया है उनके जजेस अवेलेबल है. सुप्रीम कोर्ट ने पहले भी केसेस जूम से जज साहिबान ने सुने हैं.
सुप्रीम कोर्ट या बाकी अदालतें रात गए तक भी बैठी, सुप्रीम कोर्ट की अदालतें इतवार को भी लगी, सुप्रीम कोर्ट की अदालतें मुख्तलिफ जगहों से सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान ने शिरकत भी की है। हम मशकूर हैं रजिस्ट्रार साहब के, इन्होंने हमें यकीन दहानी कराई है कि इंशाअल्लाह ताला आज ही उस फाइल पे वो नोट वोट कर लेंगे। चीफ जस्टिस साहब के सामने हमारी जो फॉर्मेशन ऑफ द बेंच की रिक्वेस्ट है, इसकी सप्लीमेंट्री हेयरिंग की रिक्वेस्ट है, इस हफ्ते जल्द से जल्द हेयरिंग की रिक्वेस्ट है। इंशाअल्लाह ताला ये आज पुट किया जाएगा। उसके साथ ही हमारी तरफ से अर्ली हेयरिंग की दरख्वास्त थी, वो भी इंशाअल्लाह ताला प्रोसेस होगा। मैं एक मरतबा फिर हम सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त करेंगे कि ये सुप्रीम कोर्ट के और ये आईन कानून की बालादस्ती के इस अदालत के ऑर्डर के इम्प्लीमेंटेशन का सवाल है। ये सिर्फ ये नहीं है, इस ऑर्डर को इग्नोर नहीं किया जा सकता। पूरी सुप्रीम कोर्ट दुनिया देख रही है, दुनिया सुप्रीम कोर्ट की तरफ आंखें लगाए बैठी है कि क्या सुप्रीम कोर्ट अपने ऑर्डर को मन ऑन लेटर और स्पिरिट में इम्प्लीमेंट कर पाएगा। हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह कानून की बालादस्ती होगी, सुप्रीम कोर्ट अपने ऑर्डर को इम्प्लीमेंट करेगा। ये ऑर्डर हुआ था, ये हमारी बुनियादी हकूक के मुताबिक है। खान साहब कोई डील नहीं करते, उसने एक मिनट भी हॉस्पिटल में नहीं रहना सिवाय उसके जो ज़रूरी है उसके टेस्ट के लिए और उसके इलाज के लिए। खान ने अगर डील करना होता तो 3 साल जेल में ना गुजार चुके होते। वो सिर्फ और सिर्फ हमारा ये कहना है कि उसका हेल्थ का इशू पे कोई सियासत नहीं, उसके हेल्थ के इशू से पूरा पाकिस्तान, हर पाकिस्तानी, दुनिया सारी इस बात की तशवीश में है कि उनकी हालत कैसी। ये बड़ा ज़रूरी है। हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला सुप्रीम कोर्ट इसकी अर्ली हियरिंग करेगा और इसी हफ्ते इंशाअल्लाह ताला करेगा। कोसा साहब कुछ ऐड करना चाहेंगे? कोसा साहब अगर कुछ ऐड करना चाहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार, भाई आप लोग थोड़ा पीछे हो जाइए। हमने रजिस्ट्रार साहब को ये बताया कि इससे ज़्यादा तज़हीक हुकूमत जो है सुप्रीम कोर्ट की नहीं कर सकती जो इन्होंने कर गुजरी है। इसमें इमरान खान की सेहत और उनकी ज़िंदगी से ये माखज़ थी, ये दरख्वास्त जो है हमारी, और ये रिलीफ भी जो हाई कोर्ट ने दी थी, ये उनका हक था कि उनकी ज़िंदगी के जो जिस कदर भी उनका हिफाजत की जा सकती है उनको मुयस्सर है, जो आईनी तौर पर और बुनियादी हकूक़ के तौर पर वो प्रिजन में कभी मुअत्तल नहीं होते वो हकूक़। और यही इदराक करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने अपने वाज़े तौर पर ऑर्डर में भी लिखा कि वी आर कॉन्शियस, उन्होंने ये लिखा और आर्टिकल 9 का हवाला दिया। कोई भी उज़्व अगर ज़िंदगी का, इंसान की ज़िंदगी के किसी उज़्व की अगर कमज़ोरी होती है तो वो इंसान की ज़िंदगी को इम्पैक्ट करती है। और जो इमरान खान साहब ने खदशात ज़ाहिर किए, उससे ज़्यादा कौम और हमारा जो है कारकुन वो जिस तरह सीमगी से गुज़र रहा है उसका ज़रा इहाता कीजिएगा। उन्होंने, खान साहब ने कहा मुझे टॉर्चर कर रहे हैं, और उन्होंने कहा मेरे ज़हन को सनसनाहट होती है, ह्यूमन कांटेक्ट ना होने की वजह से उनका ब्लड प्रेशर फ्लक्चुएट करता है और उनकी जो है हार्ट थ्रॉबिंग भी है। अब ज़रा अलमिया देखिएगा कि पिम्स का अपनी रिपोर्ट है कि जो CTD कहा गया था, CT स्कैन उनका कहा गया था हार्ट के लिए, वो मशीन ही तरह से ख़राब है। डॉक्टर्स ने लिख के दिया बोर्ड ने कि ये टेस्ट करवाया जाए, लेकिन वो मशीन मुयस्सर नहीं थी। तो फिर आप जो है उनका सिर्फ अगर तो आंख रेटिना की हद तक आपने पिम्स में ले जाना मकसूद किया तो फिर ये हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट की ये अमलदारी नहीं है। ये तो आप पहले भी 6 मरतबा ले जा चुके हो पिम्स में, और पिम्स में ही फिर आपने जिद करके ले गए और सिर्फ आंख का ही दोबारा देखा, क्योंकि हार्ट का तो आपके पास CT स्कैन की मशीन ही आपके पास खराब थी। और अब प्राइम मिनिस्टर साहब ने अश्चोई करते हुए एक कमीशन बिठा दिया है कि जी वो उसके देखें कि कौन इसका जिम्मेदार है और उसकी जो है उसका इजाले की तरफ किया जाए। ओ भाई, हमने तो ये कहा ही नहीं है। सुप्रीम कोर्ट की रूह ऑर्डर की ये थी कि इन्हें शिफा इंटरनेशनल में ले जाया जाए। अब जितनी तज़हीक आमेज़ जो हुकूमती कारिंदे हैं
وہ اس کی تشریح کر رہے ہیں کہ جی یہ قانون سے ماورا ہو گیا اور جانے پریزنٹ رول سے ماورا ہو گیا. او بھائی قانون اور رول جو ہے ضابطے یہ آئین کے تابع ہوتے ہیں, اور یہ آئینی اختیارات جو ہے اگر آرٹیکل 9 کا استعمال کیا ہے سپریم کورٹ نے تو یہ وہ ساری رپورٹوں کا احاطہ کرتے ہوئے انہوں نے یہ مناسب سمجھا کہ یہ شفا انٹرنیشنل میں ہی ان کو بھیجا جائے. اور دیکھیے مذاق یہ ہے کہ ان کے ڈاکٹر جو تھا اس کو اغوا کر کے اس کو 5 گھنٹے شفا انٹرنیشنل میں حبس بے جا میں رکھا گیا. یوسف سلطان کو, ان کا فیصل سلطان کو 5 گھنٹے وہاں. او بھائی کس کھاتے میں آپ نے, اگر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں تک تو رسائی ممکن تھی کہ آپ فیصل سلطان کو آپ وہاں لے گئے تو کوئی ایسی بلاکیڈ یا کوئی ایسی بندش نہیں تھی. اب آپ کا کہنا کہ وہاں کوئی لوگ جو ہے جمگٹ تھا تو جانا ممکن نہیں تھا, تو آپ کیسے لے کر گئے فیصل سلطان کو؟ اور پھر فیصل سلطان کو 5 گھنٹے آپ نے مقید کر کے بٹھائے رکھا. کس قانون کے تحت آپ نے بٹھائے رکھا؟ تو یہ ان کے ڈاکٹرز کے ساتھ بھی ہیرسمنٹ کی گئی ہے, اس کو بھی حبس بے جا میں رکھا گیا ہے, اس کو بھی ایک قسم کا اغوا کیا گیا ہے. یہ اگر ریاستی ادارے اس طرح سے کریں گے, اور بہن کو لے جایا گیا آدھی رات کو, وہ کہتی ہے جنگل میں لے کر آ گئے ہو, کیا نہیں جنگل نہیں ہے یہ پیمز ہے. اور پھر جو ہے جو آپ کی موبائل کی روشنی میں ان کو اوپر لے جایا گیا اور دیکھا تو ایک کونے میں عمران خان صاحب بیٹھے. یہ خدا کا خوف کریں بھائی, انسانی کوئی وہ بھی ہوتی ہے, ہمدردی بھی ہوتی ہے. اور وہ خان صاحب کہہ رہے ہیں یہ مورسی کی طرح, مورسی آپ کو پتہ ہی ہے ایجپشین پریزیڈنٹ کو کس طریقے سے اس کو آئسولیشن میں رکھ کر مارا گیا. تو یہ قوم کے لیے المیہ فکر ہے, یہ لمحہ فکریہ ہے ساری قوم کے لیے, سارے ملک کے لیے, ساری عوام کے لیے, کہ ایک وزیر اعظم صاحب کا کیا اس کو اس انداز سے آپ ٹارچر کر رہے ہو جیل میں کہ آپ کو جو ہے 10 مہینے کے بعد, وہ خان اس کو اپنی بہن کو پیار کرتا ہے اور کہتا ہے 10 مہینے کے بعد مجھے اپنی بہن سے ملاقات کرنے کی اجازت مل رہی ہے. تو اگر اس طرح سے آپ کسی کو بھی آئسولیشن میں رکھیں گے, سولیٹری کنفائنمنٹ میں رکھیں گے, یہ تو عمران خان ہے ایک دلیر, میں سمجھتا ہوں ایک شیر ببر ہے جو کہ ابھی تک ماشاءاللہ اعصاب بھی اس کے جو ہے مضبوط ہیں, اور وہ قوم کی فکر میں وہ نہ تو جھک رہا ہے نہ ہی وہ جو ہے ٹوٹ رہا ہے. وہ پھر بھی مصمم ارادہ رکھتا ہے کہ عوام کو حقیقی آزادی دلا کے رہوں گا. لیکن اب عدلیہ کا کام ہے کہ اپنی ساکھ, اپنی عزت اگر انہوں نے بچانی ہے, جو بچ گئی ہے تھوڑی بہت, یہ میں نے کہا رجسٹرار صاحب بتا دیجئے گا, ہم نے تو ساری زندگی دیکھی ہے اس عدلیہ کے وقار کی خاطر. میں نے تو خون دیا, میرے ساتھیوں نے جو ہے جیلیں بھری, کوڑے کھائے, اپنا لاٹھیاں کھائیں, ہم نے قربانی دی عدالت عظمیٰ کی عروج اور اس کے لیے. لیکن اگر آپ اپنی عزت کو نہیں بحال کروائیں گے تو بتائیے گا ساری قوم مایوسی اور سراسیمگی کے عالم میں ہے. اس لیے آپ مہربانی کریں, یہاں رات کے 12 بجے بھی عدالتیں لگائی گئیں, 12 بجے بھی لگائی گئی. یہ صرف اس لیے کہ عمران خان ہے تو اس کو جو اس کے لیے آپ ہمیں یہ پروسیجر بتا رہے ہیں, ضابطے بتا رہے ہیں, تو اس لیے مہربانی کریں اس کو جو ہے نمبر بھی لگائیں اور ہماری جو ہے اہلی ہیئرنگ کی استدعا کر کے اس کو فوری جو ہے لگایا جائے, فکس کیا جائے. کہنے لگے رجسٹرار صاحب کہ ایک جج صاحب جو ہے وہ لاہور بیٹھے ہوئے ہیں, تو ہم نے کہا کہ لاہور بیٹھے ہوئے ہیں, جس طرح چیئرمین صاحب نے کہا وہ تو ویڈیو لنک سے بھی ہو سکتا ہے, لیکن کون سی ایسی بات ہے ان کی جگہ سبسٹیٹیوٹ کسی کو بھیج کر اور ایک دن کے لیے وہ یہاں تشریف لا سکتے ہیں اور بینچ بنائی جا سکتی ہے. اس لیے یہ کسی اور کے پاس بینچ پہ نہیں لگ سکتا کیونکہ یہ پارٹ ہرڈ ہے. جب پارٹ ہرڈ کوئی کیس جو ہے سپریم کورٹ لکھ دے کہ یہ پارٹ ہرڈ ہے تو پھر اسی بینچ کے پاس لگنا اس کا لازم اور واجب ہوتا ہے. تو اس لیے جس بینچ نے فیصلہ کیا ہے, جنہوں نے یہ حکم دیا ہے, یہ انہی پر جو ہے لازم ہے کہ اس کی جو ہے عملداری کو یقینی بنائے. اور اگر یوسف رضا گیلانی کو اگر وزارت عظمیٰ سے سبکدوش کیا جا سکتا ہے صرف 5 سیکنڈ کی سزا کے لیے, اس وقت تو ہم عدالت میں موجود تھے, ہم جو مرضی چیختے چلاتے رہے, اعتزاز احسن بھی موجود تھا, وہ بھی سارا تھا,
اور ہم سارے کرتے رہے لیکن اٹھ کے چلے گئے اور اس کے بعد اس کو جو ہے وزیر اعظم کو نااہل قرار دے دیا اس بنا پر کہ اس نے توہین کی ہے عدالت کی. اور حالانکہ وزیر اعظم نے لا منسٹری کی ایڈوائس پر کیا تھا لیکن سپریم کورٹ نے کہا کہ چونکہ اس کی پرائم رسپانسبلٹی جو ہے یہ پرائم منسٹر پر آتی ہے, ایگزیکٹو کا ہیڈ چونکہ پرائم منسٹر ہوتا ہے لہذا ذمہ داری پرائم منسٹر پر ہوتی ہے. اگر اس کا کوئی سبسربینٹ ادارہ بھی کرتا ہے تو پرائم منسٹر ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا. تو اس لیے ہم نے اس کو بنایا ہے فریق. اب یہ ہم استدعا کی ہے سپریم کورٹ سے کہ اس کی سماعت فوری کی جائے کیونکہ یہ تو ایک ایسا مسئلہ ہے جو سپریم کورٹ جانے اور کنٹیمنر جانے. ہمیں جو ہے عمران خان کی صحت اور ان کی زندگی اس پر کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا ہے. وہ ہماری ریڈ لائن ہے اور پاکستان کے عوام کی بھی ریڈ لائن ہے. لطیف کوثر صاحب یہ بتائیں کہ آپ نے وزیر داخلہ محسن نقوی کو کلین چٹ کیوں دی ہے؟ نہیں, کلین چٹ کسی نے نہیں دی ہے. اگر ان کا دخل عمل ہوگا تو بھی یہ کنٹیمپٹ, دیکھیں یہ انفارمیشن ہوتی ہے, ہم نے ان کو انفارمیشن دی ہے. اور اگر آیا کہ انٹیریئر منسٹر ہی کیپٹل ٹیریٹری کا ہیڈ ایگزیکٹو ہوتا ہے تو یقیناً وہ بھی ان کو طلب کیا جائے گا اور وہ سپریم کورٹ کو پورا انتظامیہ کمشنر سروس کے اندر نہیں ہوگا. آپ کی ایک ملاقات کے حوالے سے بات چل رہی ہے سپریم کورٹ کے پہلے محسن نقوی صاحب سے آپ کی کوئی ملاقات ہوئی, اس ملاقات کے اندر عمران خان کے ہیلتھ کو ڈسکس ہوا؟ نہیں, میرے ساتھ تو کوئی ملاقات نہیں. میں تو ساتھ ہی گور صاحب بتا دیکھیں ہماری آنے ناب ملاقاتیں ہوتی رہی ہے لیکن ملاقاتوں کا تشخیص نہیں دے سکتا. لیکن دیکھو ہمارا مطالبہ بڑا سمپل ہے, ہم کوئی سیاست نہیں کرتے, بڑا سمپل کہتے ہیں کہ خان صاحب کی صحت پہ لائٹ ہی نہ دیں. آپ صحت سے بارے میں لائٹ لیں گے تو یہ مزید ایسا نہیں چل سکتا. تو کیا محسن نقوی معصوم ہے اس سارے معاملے میں؟ دیکھیں ہمارا استدعا بڑا سمپل ہے. 10 مہینوں سے ملاقاتیں بند ہے, بہنوں کی ملاقاتیں بند ہے, فیملی کی ملاقات بند ہے. فروری 2025 سے لیڈرشپ کی ملاقات بند ہے. یہ انتہائی غیر انسانی سلوک ہے. ہم سپریم کورٹ کے آئے تھے اور ہم نے کہا تھا ہمارا آرڈر امپلیمنٹ کریں. وہ جس طریقے سے بھی وہ امپلیمنٹیشن آج بھی ڈیو ہے اور ہم سپریم کورٹ کو کہہ رہے ہیں کہ وہ ہماری آرڈر کو امپلیمنٹ کریں. دیکھو پارٹی کس نے پارٹی ہونا ہے, یہ وکلاء کا کام ہے. وکلاء کس کو پارٹی بنائے کس کو نہ بنائے, ہمارا آرڈر امپلیمنٹ ہونا ہے اور آرڈر امپلیمنٹ. ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن فائل ہوئی ہے جس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ خان صاحب فٹ ہے تو اس کے بعد تو کوئی باقی گنجائش نہیں رہتی. باقی تو باتیں ہمیں ساری پالیٹکس نظر آ رہی ہے. نہیں دیکھو صحت ایک الگ چیز ہے, بظاہر دیکھنا کہ جی وہ فٹ ہے اس میں الگ بات ہے. لیکن خان صاحب کی یہ ڈاکٹر ہی نے وہاں رپورٹ جمع کرائی ہے, جو ڈاکٹر گیا ہوا تھا جس نے خان صاحب کو ایگزامن کیا ہے جیل میں. انہوں نے کہا تھا کہ یہ چیزیں ضروری ہیں, یہ آپ کریں اور ڈاکٹر ہی کے انسٹرکشن کے مطابق ہم آگے بڑھ رہے ہیں. گور صاحب ایک پٹیشن آئی ہے, 3 پٹیشن آئی ہیں, وہ قیدی 3 کہہ رہے ہیں اڈیالہ کے کہ ہمیں بھی شفا جانے کی اجازت دی جائے. میں آپ کو بتاؤں شفا کبھی ایسا نہیں ہے. کیا پہلے لوگ ضیاء الدین ہاسپٹل میں نہیں رہے تھے؟ کیا یہاں شفا آئی ہاسپٹل میں نہیں رہے تھے؟ کیا یہ فرسٹ ٹائم ہے کہ کوئی ایسے ہاسپٹل میں جایا جائے گا؟ کیا حکومت نے پہلے کبھی ایسا نہیں کیا؟ کیا سپریم کورٹ آرڈر نہیں کر سکتی؟ جس وقت آرڈر ہوئی ہے تو جب تک سپریم کورٹ ریویو نہ آرڈر کرے وہ آرڈر